बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, आज मैं आपके लिए एक सच्ची और खौफनाक कहानी लेकर आई हूँ। लेकिन इससे पहले कि मैं कहानी शुरू करूँ, जो लोग हमारे चैनल पर नए हैं उनसे गुजारिश है कि वो हमारे चैनल कहानी महल को सब्सक्राइब कर लें, ताकि आपको हमारी इस तरह की दिलचस्प कहानियां बर वक्त मिलती रहें। रात के बेकरां सन्नाटे में करमू की तपती हुई आवाज सुनाई दी। असद साहब, ये देखें। मैंने टॉर्च से इस जगह रोशनी डाली जिसकी निशानदही करमू कर रहा था। ये एक गड्ढा था, लेकिन जूं ही मेरी नज़र उस पर पड़ी तो मेरे रोंगटे खड़े हो गए, क्योंकि उस जगह पर बरियत शुदा एक बरहना लाश पड़ी थी, जिसके बाजू और टांगों का गोश्त गायब था। करमू सख्त खौफसदा हो चुका था। उसने कांपते लहजे में कहा, असद साहब, वापस चलें, ये किसी जिन भूत का काम है। लिहाजा मैं बगैर कुछ कहे सुने वापसी के लिए मुड़ गया। मेरा नाम असद सईद है और मैं क्राइम रिपोर्टर हूँ। उन दिनों में अपनी खालाजाद कज़न शाहिद की शादी में आया हुआ था। शाहिद का घर जानपुर नामी एक गांव में था, इसीलिए मैंने 4 दिन की छुट्टी ली और अपनी अम्मी के साथ जौनपुर आ गया। शाहिद ना सिर्फ मेरा कज़न था बल्कि अच्छा दोस्त भी था। आज बारात जानी थी। चुनाचा बारात गई और दुल्हन को लेकर वापस आ गई। दूसरे दिन वलीमा था। अक्सर गांव देहातों में दिन को शादी होती है, क्योंकि ज़्यादातर गांव में बिजली का मुनासिब इंतज़ाम नहीं होता। हम शाम का खाना खाकर फारिग हुए ही थे कि कड़कड़ाहट की आवाज़ सुनाई दी। शाहिद का घर एक पहाड़ी के साथ था। पहाड़ी क्या थी, दरख्तों के झुरमुट में थी। दिन के वक्त भी हल्का सा अंधेरा ही रहता था। रात में तो वहां जाने से भी डर लगता था। बहरहाल कड़कड़ाहट की आवाज़ सुनने के बाद सब के सब सहम गए और एक दूसरे के चेहरों की तरफ देखने लगे, गोया आंखों ही आंखों में सवाल पूछते हों। मैंने वहां खड़े 2 नौजवान लड़कों से कहा, इस तरफ चलकर देखते हैं क्या माजरा है, मगर उन्होंने वहां जाने से इनकार कर दिया। आखिर करमू ने, जो शाहिद का पड़ोसी था, कहा, असद साहब चलें, मैं आपके साथ चलता हूँ। मैं ये सुनकर हैरान रह गया। जहाँ जवान जाने से डर रहे थे, वहाँ एक 70 साला बूढ़ा जाने को तैयार था। बहरहाल मैंने एक ताकतवर टॉर्च ली और हम दोनों जंगल में दाखिल हो गए। करमू मेरे साथ था। फिर हमने लाश दरियाफ्त कर ली और अब हम वापस आ रहे थे। जूं ही मैं घर में दाखिल हुआ, शाहिद ने पूछा, हाँ रिपोर्टर साहब, जंगल से क्या खबर दरियाफ्त हुई है? मैंने कहा, तंज ना करो, खबर के बारे में सुनोगे तो थर थरा कर रह जाओगे। उधर करमू ने सबको बताना शुरू कर दिया। गजब हो गया, गजब हो गया। उधर जंगल में एक लाश पड़ी हुई है, किसी जिन ने उसका गोश्त भी खा लिया है। लाश और जिन का सुनकर तो वहां खड़ा हर शख्स सख्त खौफजदा हो गया। शाहिद गुस्से से बोला, असद, तुम भी मुंह से कुछ फूटोगे या? शाहिद की बात सुनकर मैंने कहा, बात यह है कि कड़कड़ाहट की आवाज़ सुनकर मैं करमू के साथ जंगल में गया तो जवाज़ ढूंढते हुए करमू को एक जगह एक लाश पड़ी दिखाई दी। उसके बाजुओं और टांगों का गोश्त गायब था, जैसे किसी ने बड़े माहिराना अंदाज से काट लिया हो। तफसील सुनकर सब हैरान हो गए। औरतें तौबा तौबा करने लगी। गांव के एक आदमी ने करमू से पूछा, बाबा, वो लाश किसकी थी? उसके चेहरे से कुछ पता चला? करमू अभी तक अचंभे में था। वो बोला, मुझे नहीं मालूम, मैंने तो सिर्फ उसकी टांगें देखकर ही आंखें बंद कर ली थी। ये तो असद साहब का हौसला है कि उन्होंने उसे बहुत गौर से देखा। करमू की बात सुनकर शाहिद बोला, असद तो है ही क्राइम रिपोर्टर, पता नहीं कितनी लाशें इसने देखी होंगी अपनी 10 साला मुलाजमत में। वो ठीक कह रहा था, मगर लाश की इतनी भयानक हालत उसने पहले कभी नहीं देखी थी। शाहिद के घर में मौजूद अफराद, जिनमें कुछ मेहमान थे और कुछ गांव के थे, सभी डरे डरे नजर आ रहे थे, ये जानकर कि ये जौनपुर में अपनी नौइयत का पहला केस था। मिस्टर क्राइम रिपोर्टर, इस तरह खड़े रहने या डरने से मसला हल नहीं होगा। बेहतर है कि थाने फ़ोन किया जाए। ये आवाज़ मास्टर सफ़ीर की थी, जो इस गांव के वाहिद प्राइमरी स्कूल के वाहिद उस्ताद थे। मैं खुद ही पुलिस को कॉल करने का सोच रहा था, लिहाजा मैंने मोबाइल निकाला और पुलिस स्टेशन का नंबर मिला दिया। मैं आमतौर पर अपना तारुफ असद सईद सीआर के नाम से कराता था। यहाँ सीआर का मतलब है क्राइम रिपोर्टर, लिहाजा मैंने यही नाम
पुलिस को भी बता दिया। वो नींद में था। सीआर को न जाने क्या समझा और हड़बड़ा कर बोला, यस सर, अब्दुल्ला स्पीकिंग। मेरी हंसी छूट गई। ओ भाई, मैं चीफ मिनिस्टर नहीं हूँ बल्कि क्राइम रिपोर्टर हूँ। जी जी फरमाइए, हमारे लिए सीएम के बराबर ही हैं आप, वो जल्दी से बोला। मैंने खुशामद को नज़रअंदाज करके सीधी बात बताई। जौनपुर में एक शख्स का धड़ मिला है, बड़े ही भयानक अंदाज में। मैंने मजीद बातें भी उसे बता दी और फ़ोन बंद कर दिया। मास्टर सफ़ीर कहने लगे, एसएचओ हयात खान साहब बड़े फ़र्ज शनास आदमी हैं, जल्द ही पहुंच जाएंगे। फिर हम इस मौजू पर बातचीत करने लगे। एक बुजुर्ग बोले कि यह काम किसी बदरू का हो सकता है। बाज़ बदरूहें जब इंतकाम लेने पर आती हैं तो ऐसे काम करती हैं। हो सकता है ये काम किसी शेर ने किया हो, क्योंकि जंगल बहुत घनौना है और शेर भी आ सकता है। एक आदमी ने राय दी तो एक और बुजुर्ग बोले, तुम सबका दिमाग खराब हो गया है। बदरू ने तो खून पीना होता है, मगर इस लाश का गोश्त खाया गया है। बुजुर्ग ने अपनी दानिश्त में बड़ा अच्छा नुक्ता पकड़ा था, मगर मैं इससे मुत्तफिक नहीं था। चुनाचा मैंने कहा कि बुजुर्गवार, बदरू वाली बात पर मैं यकीन नहीं रखता, ये तो हम परस्त लोगों की बातें हैं। दुरुस्त कहा आपने मिस्टर जर्नलिस्ट, ये हमारे ख्याल का तसव्वुर है कि हर अनोखा वाक़या जिन्नों और भूतों और रूहों से मुंसलिक कर दिया जाता है। मास्टर सफ़ीर साहब मेरी तायीद में बोले। इतने में पुलिस आ गई। एसएचओ हयात खान अपने साथ 4 सिपाही लाए थे। मैंने उनसे हाथ मिलाया। मैं असद सईद हूँ, क्राइम रिपोर्टर। मैंने ही आपको फ़ोन किया था। आपको कौन नहीं जानता असद साहब, एसएचओ ने गर्मजोशी से मुसाफा करते हुए कहा। आप जाए वक़ुआ के बारे में बताएं। जी आप मेरे साथ चले, मैं दिखाता हूँ। ये बोलकर मैंने टॉर्च ली और उनको लेकर जंगल की तरफ चल पड़ा। ओह खुदाया, लाश को देखकर एसएचओ के मुंह से निकला, इतनी भयानक लाश, यकीनन ये तो किसी दरिंदे का काम है। एसएचओ फटी फटी आंखों से बोले। बाकी सिपाही भी डर गए थे। बहरहाल डरने से कुछ नहीं होना। लाश को उठा लिया गया। जौनपुर बहुत खूबसूरत गांव था। सुबह के वक्त हवा में किसी शौक हसीना के रक्स करते बालों की मानंद झूलते हुए दरख्त, चिड़ियों की चहचहाहट और सौंधी सौंधी खुशबू एक ऐसा मंजर पेश करती थी कि दिल की दुनिया अजीब होने लगती थी। और फिर तुलुए आफताब का मंजर, लहलहाते खेतों पर पड़ी सूरज की किरणें, ये सब देखकर बेख्तियार शायरी करने को दिल चाहता था। मगर आज सुबह दिल की दुनिया अजीब नहीं थी, शायरी करने को दिल नहीं चाहा। ये खूबसूरत गांव खौफ व हिरास की लपेट में आ गया। उस लाश के दरियाफ्त होने पर, और फिर वो कटी फिटी किसी बदनसीब की लाश जिसने दिलों को दहला कर रख दिया। पुलिस वाले लाश को ले गए थे और पोस्टमार्टम के लिए भिजवा दिया। पता नहीं वो कौन बदनसीब था, लेकिन किसी का मरना दुनिया वालों के कामों में रुकावट नहीं डालता। इस लाश ने भी रुकावट नहीं डाली और शाहिद के वलीमे की तकरीब शुरू हो गई। दिन गुजर कर रात आ गई। मेहमान वापस चले गए। मुझे भी जाना था, मगर शाहिद के बेहद इसरार की वजह से मैं नहीं गया। रात गुजर कर सुबह हो गई, मगर एक हौलनाक मंजर के साथ। हुआ यूं कि सुबह के वक्त गांव की औरतें कुएं पर पानी भरने गईं तो शोर मच गया। वो अपने घड़े वगैरह वहीं छोड़कर भूत भूत कहती हुई वापस आ गई। मैंने शोर सुना तो जल्दी से वहां पहुंचा। वो एक दिल हौला देने वाला मंजर था। एक लाश जिसकी खोपड़ी आधी गायब, जिसके बाजू और टांगों का गोश्त गायब। वो खुदाया, सूरज तो नए दिन की नवीद लेकर तुलू होता है, मगर आज वहां गांव के और भी अफराद इकट्ठे हो गए थे। करमू बोला, असद साहब, ये भी उसी जिन का काम है। मैं सोच रहा था कि ऐसा करने वाला कितना जालिम होगा। जिन भूत वाली कहानी को मैं मान नहीं रहा था, मगर कोई इंसान ये काम कर सकता है। अगर कर सकता है तो वो कितना दरिंदा सिफ्त इंसान होगा। अचानक एक आदमी बोला, अरे ये तो गामा है, गामा कुम्हार। ये सुनकर वहां खड़े लोगों ने गौर किया और फिर वहां जैसे भगदड़ मच गई। एक जवान सी लड़की दौड़ती हुई आई। मेरे बाबा, मेरे बाबा, ये कहती हुई वो लाश पर गिर पड़ी। वो रोए जा रही थी। बाबा, आप कहाँ चले गए बाबा? आप हमें छोड़कर कहाँ चले गए? अब मैं इस दुनिया में अकेली रह गई हूँ। आपने ये भी नहीं सोचा कि रानों की देखभाल कौन करेगा? ओ मेरे खुदा, वो रोए जा रही थी और मेरा दिल फटा जा रहा था। करमू कहने लगा, असद साहब, इसकी बेटी है, गामे की, छोटी सी थी जब माँ मर गई। बाप ने माँ बनकर पाला, लेकिन आज ये तन्हा रह गई। और ये बोलकर करमू आंसू छुपाने की कोशिश करने लगा। मेरी कैफियत भी बहुत अजीब सी हो रही थी। मैं सोच रहा था कि यहाँ क्यों आया था मैं।
بہتر ہوتا اگر میں یہاں آتا ہی نہیں، یہ تلخ اور ہولناک واقعات تو نہ دیکھنے کو ملتے۔ یہ سوچتے ہی میرا ذہن اس آدمی کی طرف چلا گیا جسے رات میں نے ایک آدمی ملا تھا، کافی سرخ و سفید اور ہٹا کٹا۔ میں نے اس سے پوچھا، آپ کا نام کیا ہے اور کہاں جا رہے ہیں؟ وہ اپنے بارے میں بتانے لگا کہ اس کا نام بشیر ہے اور وہ جونپور میں ایک تاجر کے پاس جا رہا ہے۔ وہ تاجر لاہور کا رہنے والا ہے، مگر شہر کی رنگینیوں سے اکتا کر گاؤں کی قدرتی مناظر کی سیر کو آیا ہوا ہے۔ اس کا نام اکبر خان ہے۔ اسد صاحب، پولیس آ گئی۔ کرمو کی آواز نے مجھے چونکا دیا۔ میں نے دیکھا تو حیات خان صاحب سپاہیوں کے ہمراہ آ گئے۔ وہ آتے ہی ایک دم بولے، کیا حال ہے رپورٹر صاحب؟ کیا شہر میں خبریں ختم ہو گئیں؟ کیا آپ گاؤں میں تلاش کرنے آ گئے؟ نو سر، میں نے ہنس کر بولا۔ پتہ نہیں کیوں یہ واقعات وقوع پذیر ہو رہے ہیں۔ پھر وہ لاش کا معائنہ کرنے لگے۔ ان کے چہرے پر فکر کے اثرات نمایاں تھے۔ میں نے دیکھا کہ رانو خاموشی سے بیٹھی ہوئی تھی، اس کی نظریں باپ کے چہرے پر جمی ہوئی تھی۔ اچانک میرے دل کو کچھ ہونے لگا، ایک انوکھا احساس، اور میں نے سر جھٹک کر ایس ایچ او کی طرف دیکھا۔ وہ لاش کے قریب ہی کھڑے تھے، مگر ان کے ساتھ اب ایک اور شخصیت بھی کھڑی تھی، بھاری بھرکم، عمر تقریباً 45 سے 50 سال۔ میں نے غور سے اس کی طرف دیکھا تو اس کی نظریں اٹھائیں اور میری طرف اس نے گھور کر دیکھا۔ پھر وہ میری طرف آنے لگا۔ السلام علیکم، میرا نام اکبر خان ہے اور میں لاہور کا بزنس مین ہوں۔ میں نے اس کے سلام کا جواب دیا اور سوچنے لگا کہ اکبر خان کا نام میں نے پہلے بھی سنا ہے کہیں۔ پھر مجھے اچانک یاد آیا کہ اکبر خان تجارت کے سلسلے میں افریقہ کی طرف جا رہا تھا کہ اس کا جہاز سمندری طوفان کی زد میں آ کر ڈوب گیا۔ اکبر خان کے بارے میں کچھ پتہ نہ چلا کہ وہ زندہ ہے یا مردہ۔ پھر تقریباً 9 سال بعد اور 1 سال پہلے وہ دوبارہ منظر عام پر آ گیا، ایک عجیب کہانی کے ساتھ۔ اسے بحری جہاز سے کشتی کے ذریعے کنارے پر آنے میں مدد ملی اور جہاز ڈوب گیا۔ اس طویل عرصے میں وہ ایک افریقی قبیلے میں رہا اور ان کے طور طریقے دیکھتا رہا، وغیرہ وغیرہ۔ اب آپ مجھے پہچان گئے ہیں نا؟ اکبر خان نے اپنی ایکس رے نما نظریں گھماتے ہوئے کہا۔ جی ہاں بالکل، آپ تو ایک افریقی قبیلے کو شکست دے کر آئے ہیں، میں نے ہنستے ہوئے کہا۔ وہ بھی مسکرا دیا۔ میں اس وقت تھانے میں موجود تھا۔ ایس ایچ او حیات خان الجھن کے عالم میں کہہ رہے تھے، میری سمجھ میں کچھ نہیں آتا کہ کیا کروں۔ 2 لاشیں دریافت ہو چکی ہیں مگر قاتل کا کوئی پتہ ہی نہیں۔ حکام بالا سے الگ دباؤ پڑ رہا ہے کہ قاتل کو بے نقاب کیا جائے۔ گاؤں میں کی لاش پوسٹ مارٹم کے لیے روانہ ہو چکی ہے مگر قاتل کا کچھ پتہ نہیں چلا تھا، اس لیے وہ پریشان تھے۔ ایسا کام کسی جن کا ہی ہو سکتا ہے، مگر جنوں پر آج یقین کون کرتا ہے؟ یہ تو کسی درندہ نما انسان کا کام ہے، ایس ایچ او نے کہا۔ پھر میں بولا، سر یہ کسی اذیت پسند آدمی کا کام ہو سکتا ہے۔ وہ بولے، آپ دیکھیں نا اسد صاحب، کتنا اذیت ناک اور سفاکانہ انداز قتل ہے۔ یہ میں نے اپنے پوری سروس میں بلکہ پوری زندگی میں اس سے پہلے کبھی نہیں دیکھا۔ پھر ہم اس کیس پر گفتگو کرنے لگے۔ چونکہ میں ایک کرائم رپورٹر تھا، اسی لیے حیات صاحب بڑی عزت کرتے تھے میری۔ اچانک مجھے خیال آیا، سر یہاں بشیر نامی ایک بندہ آیا ہے اکبر خان کے پاس۔ میں نے اسی خیال کے تحت پوچھا، کیونکہ پہلے والے آدمی کے بارے میں کوئی پتہ نہیں چلا کہ کہاں کا ہے اور وہ یہاں کیوں آیا ہے۔ ایک دن پہلے وہ لاش دیکھ کر مجھے شک سا ہوا تھا کہ اس آدمی کو میں نے کہیں دیکھا ہے۔ ایس ایچ او سوالیہ نظروں سے مجھے دیکھ رہے تھے۔ میں نے کہا، کہیں وہ پہلی لاش اسی آدمی کی تو نہیں تھی؟ ایس ایچ او نے چونک کر مجھے دیکھا۔ اس کا مطلب ہے کہ آپ اسے جانتے ہیں؟ کیوں نہ اکبر خان کو بلا کر ان کا فقرہ منہ میں ہی رہ گیا۔ ایک سپاہی نے آ کر اطلاع دی کہ اکبر خان آیا ہے اور ایس ایچ او سے ملنا چاہتا ہے۔ ایس ایچ او نے کہا کہ اسے اندر آنے دو۔ اکبر خان اندر آیا اور ہاتھ ملا کر بیٹھ گیا۔ پھر بولا، انسپیکٹر صاحب میرا ایک نوکر غائب ہے۔ ایس ایچ او نے پوچھا، کون ہے اور کیا نام ہے اس کا؟ اس کا نام بشیر ہے اور میرا بڑا پرانا نوکر ہے، یہاں میرے پاس آیا تھا مدد کے لیے۔ ایس ایچ او نے میری طرف دیکھا، پھر بولے، کہیں وہ بشیر تو نہیں جو آپ کو ملا تھا؟ میں نے کہا، وہی ہوگا سر، کیونکہ اس نے اکبر خان کی طرف جانے کا ذکر کیا تھا۔ پھر ایس ایچ او نے میری بات سے متفق ہو کر اکبر خان کو یہ بتا دیا کہ پہلے دریافت ہونے والی لاش بشیر ہی کی تھی۔ یہ سن کر اکبر خان گلوگیر ہو گئے اور بڑی ہی دھیمی آواز میں بولے، وہ اپنی بیٹی کی شادی کرنے والا تھا، اسے پیسوں کی سخت ضرورت تھی، اسی لیے میرے پاس آیا تھا، مگر اسے کیا پتا تھا کہ وہ واپس نہیں جا سکے گا۔ میں نے افسردہ سانس خارج کر کے اس کی طرف دیکھا۔ میں گھر پہنچا ہی تھا کہ شاہد نے سوال داغ دیا،
ہاں جی، SHO صاحب کیا کہہ رہے تھے؟ وہ کیا کہے گا بیچارہ، وہ تو خود پریشان ہے ایسے انوکھے کیس کی وجہ سے۔ ہاں، پہلی لاش کے بارے میں پتہ چل گیا ہے، پھر میں نے اسے بشیر کے بارے میں بتایا۔ اتنے میں میری اماں جان آ گئی۔ بیٹا یہ کیا ہو رہا ہے؟ قتل پر قتل، چلو واپس چلتے ہیں۔ میں نے انہیں تسلی دی اور پھر یہ دن بھی گزر گیا۔ رپورٹر کی حیثیت سے مجھے کیس کی مکمل رپورٹ لے جانی تھی کہ اپنے اخبار میں بھی شائع کرا سکوں۔ رات آ گئی، گاؤں میں ایک طرف سے رونی کی آوازیں آنے لگیں، بڑی دردناک آوازیں تھیں۔ یہ رانو تھی، اپنے باپ سے جدائی کا غم تھا اسے۔ ویسے وہ کتنا درندہ صفت تھا مارنے والا، یہ بھی نہ سوچا کہ اس کے مرنے سے کتنی آنکھوں میں آنسو آئیں گے۔ رانو کی آواز سن کر میرے دل کو کچھ ہونے لگا تھا۔ کیا یہ وہ لافانی جذبہ ہے جسے محبت کہتے ہیں؟ لا حول ولا قوت، میں نے سر جھٹکا۔ میں یہاں محبت کرنے نہیں آیا تھا۔ صبح ہو گئی، سورج طلوع ہوا، دو خبریں لے کر، ایک خوشی اور ایک غمی کی۔ گاؤں کے ایک اور آدمی فضلو کی لاش دریافت ہوئی، بڑے بھیانک انداز میں، اور خوشی یہ کہ فضلو کو لاش بنانے والا بھی دریافت ہو گیا تھا۔ میں فٹافٹ تیار ہو کر تھانے پہنچا۔ SHO اپنے کمرے میں تھے، وہ تھکے ہوئے نظر آ رہے تھے، جیسے ساری رات جاگتے رہے ہوں۔ میں نے تجسس سے پوچھا، سر وہ درندہ کون ہے؟ وہ مسکرا کر بولے، اسد صاحب جلد آپ کو پتہ چل جائے گا۔ پھر وہ مجھے لے کر حوالات کی طرف گئے۔ قاتل کو دیکھ کر میرے دماغ کا فیوز پھک سے اڑ گیا۔ مجھے اپنی آنکھوں پر یقین نہیں آیا۔ SHO کہہ رہے تھے وہی اسد صاحب، تقریباً 9 سال سے افریقیوں میں رہنے کی وجہ سے یہ بھی آدم خور ہو گیا ہے۔ وہاں سے کسی طرح بھاگ کر واپس تو آ گیا، مگر آدم خوری کی لت نہ گئی۔ اس نے لاہور کو چھوڑ کر دور گاؤں میں ڈیرا لگا لیا۔ اس نے سوچا کہ گاؤں میں مزے سے آدم خوری کرے گا، مگر خدا ہر جگہ موجود ہوتا ہے، SHO نے کہا۔ میں حیرت کے سمندر میں غوطے لگا رہا تھا۔ پھر مجھے سمجھ آیا کہ قاتل کون تھا۔ قاتل کوئی جن نہیں، کوئی بھوت نہیں، بلکہ لاہور کا معروف بزنس مین، خونی درندہ اکبر خان تھا۔ رانیہ اور فرانو نے پوچھا، اکبر خان کو قبیلے والوں نے کیوں نہیں کھایا؟ میں نے جواب دیا کہ اس میں بھی یہ سبق ہے کہ اللہ چاہے تو کسی کو بھی مگرمچھ کے منہ سے بھی زندہ نکال سکتا ہے، مگر ناشکرہ انسان اللہ تعالیٰ کی کرم نوازی کو بھول جاتا ہے۔ اکبر خان بچ کر تو آ گیا، مگر دوسروں کو مارنے لگا، یہ جانتے ہوئے بھی کہ جس اللہ نے اسے بچایا ہے وہ دوسروں کو بھی بچا سکتا ہے۔ رانو معصومیت سے مجھے دیکھ رہی تھی، پھر اس کی جھیل جیسی آنکھوں میں جیسے لاکھوں تارے جھلملانے لگے ہوں۔ میں نے اسے سینے سے لگا لیا۔ اب مت رونا، جب تم روتی ہو تو میرا دل کٹنے لگتا ہے۔ دیکھو مجرم اپنے انجام کو پہنچ گیا ہے، چپ ہو جاؤ۔ میں اسے دلاسا دینے لگا، میں اب اس کا مجازی خدا ہوں۔ جی ہاں، وہ لافانی جذبہ محبت جس کا میں بھی شکار ہو گیا، اسی لیے میری خواہش کے مطابق رانو سے میری شادی ہو گئی۔ 1 سال کا عرصہ گزر گیا ہے، ہم محبت بھری زندگی گزار رہے ہیں، مگر اس خونی درندہ صفت کو نہیں بھول پائے جس کا نام اکبر خان تھا۔ اگر آپ کو یہ کہانی اچھی لگی ہے تو اسے لائک کیجیے اور ہمارے چینل کہانی محل کو سبسکرائب کیجیے۔ اور ہاں، اگر آپ کے کسی دوست، رشتہ دار یا بہن کے ساتھ خدا نخواستہ اس طرح کا کوئی بھی واقعہ پیش آیا ہے تو ہمیں کامنٹ سیکشن میں اس کے بارے میں ضرور بتائیے۔